बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान डॉक्टर महबूब अली सुबह एक नए प्रोग्राम के साथ। नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज़ खैबर पख्तूनख्वा के नौमुंतखब वज़ीर आला सुहेल अफरीदी ने चरसद्दा में एक भरपूर खिताब किया है और इस जलसे में उन्होंने अपने आइंदा के लाएअमल का ऐलान भी कर दिया है। यानी एक दफ़ा फिर उन्होंने इस बात का इरादा कर दिया है कि उनके तरजीहात में जो सबसे पहले बात है वो ये है कि इमरान खान की विजन को आगे बढ़ाना है। साथ में उनका ये कहना था कि अब तक उनको इमरान खान से मिलने की इजाज़त नहीं मिल सकी है, लेकिन वो अपना भरपूर कोशिश जारी रखेंगे और जब तक इमरान खान के साथ उनकी मुलाकात नहीं होती तो उस वक्त तक जो खैबर पख्तूनख्वा की काबीना है तो उसको तश्कील नहीं दिया जाएगा। उनके मुताबिक चूँकि इससे पहले जब बजट पास हो रहा था तो इमरान खान से मुशावरत नहीं की गई थी, जिसके बाइस बाद में मुश्किलात सामने पेश आई थी। लेकिन इस दफ़ा उनका मौक़िफ़ ये है कि जब तक इमरान खान के साथ उनकी एक भरपूर मुलाकात नहीं होती तो काबीना तश्कील नहीं दी जाएगी। और ज़ाहिर बात है कि जब तक काबीना तश्कील नहीं पा जाएगी तो इस सूबे का जो बहुत सारा काम है वो डंप होकर रह गया है, क्योंकि जिस मिनिस्ट्री में मिनिस्टर ना हो तो सिर्फ सेक्रेटरीज़ के हाथों में तमाम काम दिया गया है। ऐसे में मामलात जो है उनको चलाना जो है अगर वो नामुमकिन नहीं है तो इंतहाई मुश्किल ज़रूर है। इस जलसे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दीगर जो अहम रहनुमा है, जिस तरह जुनैद अकबर, आतिफ खान और दीगर अहम रहनुमाओं ने भी खिताब किया, लेकिन सबसे कलीदी खिताब जो था वो सुहेल अफरीदी का था। सुहेल अफरीदी ने जहाँ अपनी तकरीर में इमरान खान के हवाले से बात की, अपनी पार्टी के हवाले से बात की, तो सबसे अहम बात उन्होंने ये की थी कि चरसद्दा की सरजमीन पर अवाम नेशनल पार्टी के सरबराह, जिनका ख़ुद ताल्लुक़ भी चरसद्दा से है, एमल वली ख़ान, उन पर भी इंतहाई सख्त तनकीद की, उनके लिए नाज़ेबा कलिमात अदा किए, जो कि बाद में पूरे क्राउड ने भी वो कलिमात अदा किए। यकीनन सुहेल अफरीदी का स्टेचर का बंदा, जो कि एक सूबे का वज़ीर आला है, उनको अवाम नेशनल पार्टी के मरकज़ी लीडर के ख़िलाफ़ ऐसी बातें बिल्कुल नहीं करनी चाहिए थी। ख़ासतौर पर ऐसे सूरत हाल में कि जब हालिया हुकूमत बन रही थी तो ख़ुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक वफ़द ने वली बाग का दौरा भी किया था और उनसे वोट मांगने की दरख्वास्त भी की थी, जिसको बाद में अवाम नेशनल पार्टी ने कबूल भी किया था। ऐसी सूरत में उनके सरजमीन पर जाकर उनके लिए बिलो द बेल्ट बातें करना यकीनन सुहेल अफरीदी के लिए जो है मुनासिब बातें नहीं थी। तो इसके अलावा नाज़रीन, अगर हम मौजूद सूरत हाल का जायज़ा लें तो सुहेल अफरीदी की मुमकिन तौर पर पीर के रोज़ अपने कायद इमरान खान से मुलाकात हो सकती है। और गुज़िश्ता रोज़ एक टीवी टॉक शो में जो राना सनाउल्लाह साहब है, जो कि मशीर वज़ीर आज़म है, उन्होंने इस बात को कन्फर्म किया कि पीर के दिन जो है वो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल खान की अपने कायद इमरान खान के साथ मुलाकात हो सकती है। और ये एक इंतहाई खुशआइंद बात होगी कि अगर सुहेल अफरीदी की अपने कायद इमरान खान से मुलाकात होगी तो कोई आसमान नहीं गिरेगा, कोई बड़ा फ़र्क नहीं आएगा। इसलिए हुकूमत को बग़ैर किसी हिचकिचाहट के सुहेल अफरीदी को हर हालत में इस मुलाकात की इजाज़त देनी चाहिए। नाज़रीन, अगर आप मौजूदा सूरत हाल की बात करें तो आप सुहेल अफरीदी पर तनकीद कर सकते हैं, आप इमरान खान पर तनकीद कर सकते हैं, लेकिन एक बात कम अज़ कम मुसम्मम है और वो बात ये है कि अभी तक ख़ुद सुहेल अफरीदी ने इस बात का इरादा कई दफ़ा किया है कि वो अपने लीडर इमरान खान की विजन के बगैर जो है वो एक स्टेप भी नहीं लेंगे। जबकि इमरान खान के हवाले से अगर हम कहें कि उनको तकरीबन जेल में 2 साल मुकम्मल हो गए हैं, लेकिन अब तक इमरान खान ने कभी भी किसी डील की ऑफ़र नहीं की है, बज़ाहिर यही लग रहा है। और अभी तक भी इमरान खान का हौसला जो है वो ख़त्म नहीं हो सका है। नाज़रीन, आज जंग और द न्यूज़ में पाकिस्तान की मुमताज़ सहाफ़ी अंसार अब्बासी ने एक आर्टिकल लिखा है और ज़राए से उन्होंने इस बात को कन्फर्म किया है कि अगर मौजूदा सूरत हाल बरकरार रही और इमरान खान ने पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट, पाकिस्तान की हुकूमत के साथ जो है वो रवाबित कायम ना रखे, उनके साथ बातचीत ना की, तो ऐन मुमकिन है कि न सिर्फ 2025 में बल्कि 2026 में भी शायद इमरान खान की रिहाई मुमकिन ना हो सके। अंसार अब्बासी लिखते हैं कि पीटीआई के अंदर सग़ीर अनासिर अब भी तसादुम की पॉलिसी पर कायम है, लेकिन पार्टी के तहम्मुल मिजाज रहनुमा इमरान खान की मौजूदा सूरत हाल पर शदीद तशवीश का इजहार कर रहे हैं। उनकी राय है कि जब तक ये महाजराई ख़त्म नहीं होती इमरान खान की रिहाई मुमकिन नहीं है। नाज़रीन, इससे पहले जब अली अमीन जो है वो इस सूबे के वज़ीर आला थे तो अली अमीन के हवाले से कम ये बात ज़रूर थी कि वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ भी राब्ते में होते थे और वो मुज़ाकरात पर यकीन रखने वाले शख्सियत भी थे। लेकिन इस वक्त जिस ग्रुप को या इस ग्रुप के एक फ़र्द को वज़ीर आला बनाया गया है, सुहेल अफरीदी, और उनके ग्रुप में जो अफराद शामिल है जिसमें ख़ुद शकील खान है, जुनैद अकबर है, इसके अलावा शाहराम खान तरकई है, आतिफ खान है, तो ये वो ग्रुप है जो कि मुज़ाकरात पर यकीन नहीं रखती। तो इसलिए तसादुम का ख़तरा जो है वो बज़ाहिर ज़्यादा नज़र आता है।
انصر عباسی صاحب لکھتے ہیں کہ پارٹی کے کچھ ذرائع کا کہنا ہے کہ عمران خان کی مشکلات جلد ختم ہوتی نظر نہیں آتی، کیونکہ ان کی اہلیہ بشرا بی بی کے خلاف زیر سماعت مقدمات اور سزاؤں کی نوعیت پیچیدہ ہے۔ عمران خان اور ان کی اہلیہ کی القادر ٹرسٹ کیس میں سزا کے خلاف اپیل تاحال اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت کے لیے مقرر نہیں ہوئی ہے، بلکہ اس سے پہلے ان کی سزا کی معطلی کی درخواست کی سماعت ضروری ہے، لیکن اس حوالے سے بھی کوئی تاریخ طے نہیں کی گئی ہے۔ اب ظاہری بات ہے ناظرین کہ اگر یہی صورتحال رہی کہ جس طرح اگر اپنی باری کا انتظار کریں گے خان صاحب، تو ان کے خلاف جو خاص طور پر القادر ٹرسٹ کا کیس ہے، جو توشخانے کی کیسز ہے، تو ان میں جو اپیلیں موجود ہے عمران خان کی جانب سے، تو اب تک ان اپیلوں پر بھی مزید کارروائی نہیں کی گئی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کافی ٹائم لگے گا عمران خان کو ابھی، اگر روٹین کے مطابق ان کی کیسز جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں اور پھر سپریم کورٹ میں لگتے ہیں، تو یقیناً اس پر مزید کافی ٹائم لگ سکتا ہے۔ القادر ٹرسٹ کیس میں عمران خان ان کی اہلیہ کو 14 سال قید کی سزا سنائی گئی تھی اور ان کی اپیل 31 جنوری 2024 کو دائر کی گئی تھی، لیکن تاحال اس پر کوئی سماعت نہیں ہوئی۔ انصر عباسی صاحب لکھتے ہیں کہ موجودہ عدالتی بیک لاگ اور ترجیحی پالیسی کو دیکھتے ہوئے ذرائع کے مطابق اس اپیل پر رواں سال سماعت کے امکانات نہ ہونے کے برابر ہے، کیونکہ کئی پرانی مقدمات پہلے سے زیر سماعت ہے۔ پی ٹی آئی کے اندرونی ذرائع کا کہنا ہے کہ پارٹی کے سخگیر عناصر جنہوں نے مذاکرات کی مخالفت کی، انہوں نے عمران خان کے لیے معاملات مزید مشکل بنا دیے ہیں۔ جب تک القادر ٹرسٹ کیس میں سزا برقرار ہے، عمران خان جیل سے باہر نہیں آ سکتے۔ ان کے قانونی مسائل میں اضافہ کرتے ہوئے توشخانہ دوم کیس میں اب اپنی آخری مراحل میں داخل ہو سکتا ہے۔ اگر اس میں بھی سزا ہو گئی تو اپیل سماعت کے لیے مقرر ہونے سے قبل عمران خان اور ان کی اہلیہ کو مزید قید کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ انصر عباسی صاحب مزید لکھتے ہیں کہ 9 مئی سے متعلق کئی مقدمات تاحال زیر سماعت ہے۔ پی ٹی آئی کے جو قانونی ماہرین ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ استغاثہ کے پاس اتنے قانونی حربے موجود ہے کہ ان کیسوں کو طول دیا جا سکتا ہے، جس سے عمران خان کی رہائی میں مزید تاخیر ہو سکتی ہے، پھر چاہے وہ کیسز میں ضمانت یا بریت کیوں نہ حاصل کر لیں۔ حتیٰ کہ بہترین صورتحال میں بھی اگر عمران خان تمام بڑے مقدمات میں کورٹ سے بری ہوئی بھی، تو اس میں طویل عرصہ لگ سکتا ہے۔ ذرائع کے مطابق جب تک کوئی غیر معمولی عدالتی یا سیاسی پیش رفت نہیں ہوتی، عدالتی کارروائیوں کے موجودہ وقت کا اندازہ یہی بتاتا ہے کہ عمران خان کی قید 2026 تک بلکہ اس سے بھی آگے جا سکتی ہے۔ تو بظاہر ناظرین یوں لگتا ہے کہ عمران خان کے لیے اگر وہ صرف لیگل پلیٹ فارم پر یقین رکھتے ہیں، اگر صرف وہ عدالتوں پر یقین رکھتے ہیں، تو یقیناً یقین رکھنا بھی چاہیے، لیکن جو ڈیلنگ ٹیکٹس اس وقت حکومت استعمال کرے گی، جو اس وقت مقتدر حلقے استعمال کرے گی، تو عمران خان کے لیے 2025 میں تو کیا 2026 میں بھی رہائی ممکن نظر نہیں آتی۔ اس لیے انصر عباسی کے مطابق اور دیگر پاکستان تحریک انصاف کے وہ لوگ جو کہ مذاکرات پر یقین رکھتے ہیں، ان کا یہی کہنا ہے کہ ہم اگر مذاکرات کریں گے تو عمران خان کے لیے آسانیاں پیدا ہو سکتی ہے، بصورت دیگر ان کا لیڈر جو ہے ان کے لیے مزید مشکلات ہوگی، کیسز میں تاخیر ہوگی، نئے مقدمات دائر کیے جائیں گے، جس کے بعد بظاہر یہ مشکل نظر آتا ہے کہ عمران خان جو ہے ان کو ان کیسز میں رہائی مل سکے۔ اگر پروگرام تک میں میزبان ڈاکٹر محبوب علی صدیق کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔